नादे अली अगर चाहते हैं उस तरीके से पढ़ें जैसे पढ़ने का हक है, तो मैं तादाद जो बताऊंगा उस पर ध्यान जरूर दीजिएगा। अगर किसी मुसीबत में मुब्तला हो 7 मरतबा नादे अली बिस्मिल्लाह करके पढ़ लो, मुसीबत तुम्हें खुदा हाफिज कह के चली जाएगी। पे गौर करें, खुदा के लिए कई किताबों से ये निकाला मैंने और फिर उसे तहरीर किया, बहुत जल्दी जल्दी रफ ही किया था, फेयर का टाइम भी नहीं मिला। लिखा है कि जिसको दुश्मन का खौफ हो वो रोजाना 27 मरतबा नादे अली पढ़े, या दुश्मन दोस्त बन जाएगा या तुम्हें इतनी कुव्वत दे देगा कि वो खौफ खाने लगेगा। भाई यही तो कमाल है। सुनो होता क्या है आगे, तीसरी फजीलत, अगर किसी पे जादू हो गया हो तो कुएं के पानी से मुश्क और जाफरान मिला के नादे अली लिखे, फिर 27 बार उस पे नादे अली दम करे और उस पानी को सर पे डाल ले, न जादू बचे न जादूगर बचे। भाई खुदा के लिए तवज्जो कर लो, तवज्जो कर लो, मैं कह रहा हूं खमसे का मौजू है मेरे पास जो मुझे तुम्हें एक मजलिस में सुना के जा रहा हूं। आगे लिखा है सिर्फ पानी पे नादे अली पढ़ के उससे नहा ले, थोड़ा सा पानी पी ले, जादू भी खत्म, जादूगर भी खत्म। मियां बीवी में अगर इख्तिलाफ हो, देखिए कुछ लोगों ने सर नीचे कर लिया है, मियां बीवी में अगर इख्तिलाफ हो, ज्यादा लड़ाई होती हो, 40 बार नादे अली पढ़ो, हालात इतने खूबसूरत होंगे कि लोग मिसालें देंगे। भाई नहीं गौर किया आपने, भाई नादे अली में ये बरकत है क्यों? क्योंकि कायनात के उस शौहर के लिए है जो कभी फातिमा से लड़ाई नहीं, कभी जहरा से नाचाकी हुई ही नहीं। अब दिल अगर कमजोर हो, बहुत सौ का दिल बहुत कमजोर होता, बच्चों का भी, ये माओ के लिए है, तो 25 बार सीने पे हाथ रख के बच्चे के नादे अली पढ़े, बड़ों के लिए भी 25 बार, दिल मजबूत हो जाएगा ना। फजीलत में पढ़ ही दूं, लिखा इतना मजबूत हो जाएगा दिल कि पहाड़ रास्ता देगा। भाई फजीलत पोशीदा है, पढ़ा क्या गया नादे अली, नहीं गौर किया मेरे दोस्तों। भाई जब नादे अली में लफ्ज़ अली आ गया तो कुव्वत तो आ गई। अब सुनिए, अगर सारी दुआएं पढ़ के हार गए हो और मुसीबत बहुत बड़ी हो, 1000 मरतबा नादे अली का विर्द करें। लिखा है कि अपनी जगह से उठेगा नहीं, अपनी जगह से उठेगा नहीं कि उसकी मुसीबत जुदा। जिसने ये बताया उससे पूछा गया कि इतनी ताकत है नादे अली में, तो उन्होंने सामने वाले के कंधे को हिला के कहा, अरे जो मोहम्मद को बचा ले। जल्दी जल्दी दिल मजबूत करने के लिए, बलाओ परेशानी दूर करने के लिए। अगर कोई बात आपकी नहीं मान रहा हो और आपको अपनी बात मनवानी हो, तो सिर्फ 12 मरतबा रोज़े जुमा नादे अली पढ़ें, आपकी बात ऊपर होगी। भाई क्यों ऊपर होगी? कभी इस पे किसके बारे में गौर किया? 39 दिन तक परेशानी ऊपर थी। खुदा के लिए गौर करें, मुसीबत ऊपर थी, लेकिन जैसे ही 40वें दिन नबी ने कहा, अली, खुदा ने कहा नादे अली हम, अब मुसीबत नीचे। मुझे 4 मिसरे याद आ गए, इजाजत हो तो सुना दूं।
قمر علامہ قمر جلالوی کے مصرے ہیں اور بڑے خوبصورت مصرے ہیں، میرے موضوع سے منطبق ہیں اس لیے سنا رہا ہوں۔ بیٹھا ہے مشکلات کے رستے میں ہار کے، بیٹھا ہے مشکلات کے رستے میں ہار کے، ارے او بد نصیب دیکھ علی کو پکار کے، اور خیبر میں قتل بھی کوئی مرحب کا قتل تھا، پھینکا تھا ذوالفقار کا صدقہ اتار کے۔ اگر کسی پاک دامن پہ تہمت لگی ہو تو 40 مرتبہ صبح اور 40 مرتبہ شام نعت علی پڑھے، تہمت لگانے والا ذلیل ہوگا۔ دیکھیں بڑی کام کی چیزیں بتا دے رہا ہوں۔ اگر دولت نہ ہو، اس لیے کہ دولت کا نہ ہونا بھی ذلت اور دولت کا ہونا بھی ذلت۔ اب سنیے دونوں کیسے ذلت ہے۔ اگر دولت آل محمد کے کام نہ آئے تو ہونا ذلت۔ اب سن لیجئے جلدی سے، زبان کسی کی لقنت کھاتی ہو یعنی تتلاہٹ ہو، ٹھیک ہے، تو 18 بار نعت علی پڑھے روزانہ، دھیرے دھیرے زبان کھل جائے گی۔ بھئی زبان کی تتلاہٹ سے کچھ یاد آیا آپ کو؟ موسیٰ نے انگارہ اٹھا کے زبان پہ رکھنا تھا، موسیٰ کی زبان میں تتلاہٹ آ گئی تھی۔ فضیلت پڑھ دوں اگر آپ کا دل ہو سننے پہ آمادہ تو، موسیٰ کی زبان میں تتلاہٹ آ گئی تھی، بھئی نبی تھے، دعا بھی کرتے تھے وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِی، میرے زبان کی گرہ کو کھول دے۔ معبود تو نے حجت کی زبان میں تتلاہٹ کیوں ڈالی؟ کہا چونکہ میرے حبیب کا مؤذن بلال، کاش توجہ کیا ہوتا۔ اب جلدی جلدی 3-4 اور رہ گئے، یوں تو سینکڑوں کی تعداد میں تھے، میں نے مختصر لکھے۔ اگر کوئی آنکھ کا مریض ہو یعنی بینائی کمزور ہو تو 3 دن 20 مرتبہ نعت علی اپنے آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے پڑھے۔ اب آپ پوچھیں گے دل کیا ہے؟ علی نور ہے اور آنکھوں میں بھی تو نور ہے۔ جیل سے رہائی کے لیے 16 مرتبہ نعت علی پڑھا جائے، عزت بڑھانے کے لیے 10 مرتبہ روزانہ، بے عزت اگر پڑھے گا تو عزت ملے گی۔ بھائی بس 2 بج گئے ہیں، سن لینا۔ اب یہ نوجوانوں کے لیے ہے، اگر تمہاری میموری ویک ہو، تم جو پڑھتے ہو وہ یاد نہ آتا ہو، تو لکھا ہے علم کے لیے نماز صبح کے بعد 17 مرتبہ نعت علی پڑھو، باب علم تمہیں علم دے دے گا۔ بس آخری پڑھنے جا رہا ہوں اور وہ سن لیجئے گا۔ لکھا یہ ہے کہ جو چاہتا ہے کہ خواب میں رسول کو دیکھے، روزانہ غسل کر کے 7 مرتبہ نعت علی پڑھے۔ وہاں رسول کے بلانے پہ علی آیا تھا، یہاں